मोहतरम नाज़रीन, वो लम्हा जो आंखों से पहले दिल पर उतरता है, जब इंसान बरसों की दूर होती हुई उम्मीदों, बिखरती हिम्मतों और खामोश चीखों के दरमियान खड़ा ये सोच रहा होता है कि आखिर कब कोई सुनने वाला आएगा। जब ताकत के नशे में चूर हाथ कमज़ोर की सिमत छीनने लगते हैं, जब दुख दिल के अंदर ऐसे जम जाता है कि हर नेमत बेमानी महसूस होने लगती है, जब थकन सिर्फ जिस्म में नहीं बल्कि सोच में भी उतर जाती है और बेचैन रातों में शिकवा ज़बान पर आते आते रख जाता है, ठीक उसी मोड़ पर जहां हर रास्ता बंद लगता है, अल्लाह खुद सामने आता है, न शूर के साथ न ऐलान के साथ, बल्कि ऐसे फैसले के साथ जो बातिल के कदम लर्जा देता है और जालिम के गुरूर को पीछे हटने पर मजबूर कर देता है। क्या तुमने कभी महसूस किया है कि जुल्म अपनी आखिरी हद पर पहुंचकर ही क्यों डगमगाता है? क्या यह महज इत्तिफाक है कि सब्र के बाद ही हक की रोशनी ज्यादा वाज़ेह नजर आती है? जब तुम्हारी आवाज दबाई गई, तुम्हारा हक टाला गया और तुम्हें कमजोर समझकर नजरअंदाज किया गया, तो क्या वाकई अल्लाह बेखबर था? या वो लम्हा तैयार हो रहा था जब सच खुद बोले और झूठ खुद पीछे हटे? अगर जालिम आज मजबूत दिखाई देता है, तो क्या ये इस बात की निशानी नहीं कि उसकी आजमाइश का वक्त करीब है? सोचो उस इंसान के बारे में जो रोजगार की फिक्र में घर से निकलता है, दिल में दुख, जहन में सवाल और आंखों में नमी लिए, जिसे बार बार धकेला गया, जिसकी सिमत बार बार बदली गई, जिसे यह एहसास दिलाया गया कि वो कुछ नहीं, मगर वो खामोश रहा, शिकवा दिल में रखा और अल्लाह पर छोड़ दिया। फिर एक दिन हालात ने पलटा खाया, फैसले बदले, चेहरे झुके और वही हाथ जो दबाव डाल रहे थे खुद पीछे हटने लगे, क्योंकि जब अल्लाह सामने आता है तो दलील की जरूरत नहीं रहती। ताकत का शौर बैठ जाता है और हक खुद अपना रास्ता बना लेता है। वीडियो के साथ आखिर तक रहो, क्योंकि जो बात इब्तदा में अधूरी लगती है उसका अंजाम हैरान कर देता है। आखिर तक देखो ताकि समझ सको कि अल्लाह के सामने आने का मतलब क्या होता है और जालिम क्यों नहीं ठहर पाता। ये बात अक्सर उस वक्त समझ में आती है जब सब कुछ हाथ से निकलता हुआ महसूस हो, जब इंसान ये देखता है कि जुल्म सिर्फ ताकत की वजह से जीत रहा है और हक सिर्फ खामोशी की वजह से पीछे हट रहा है। उस वक्त दिल में एक सवाल बार बार उभरता है, क्या वाकई अल्लाह देख रहा है? क्या वो लम्हा कभी आएगा जब सच खुद सामने आएगा? क्योंकि जब हालात मुसलसल इंसान के खिलाफ हों, जब दूर तक कोई रास्ता न दिखाई दे, जब दुख इतना गहरा हो कि अल्फाज साथ छोड़ जाएं और तहकन ऐसी हो कि दुआ भी बोझ लगने लगे, तो यकीन सबसे पहले आजमाया जाता है। याद रखो, अल्लाह का सामने आना हमेशा वैसा नहीं होता जैसा इंसान सोचता है। न आसमान से आवाज आती है, न जमीन फौरन पलटती है, बल्कि अल्लाह पहले जालिम को उसकी हद तक जाने देता है, उसे उसके गुरूर के साथ जीने देता है, ताकि जब फैसला आए तो कोई उज़्र बाकी न रहे। क्योंकि जुल्म जब अपनी इंतहा को छूता है तो वो खुद कमजोर हो जाता है, उसके कदम खुद लड़खड़ाने लगते हैं और वो ताकत जो दूसरों को दबाने के लिए इस्तेमाल होती थी, उसी ताकत का बोझ बन जाती है। यही वो मरहला होता है जहां मजलूम को लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया, मगर हकीकत में वो लम्हा करीब आ रहा होता है। वो लम्हा जब अल्लाह खुद सामने आता है और हालात की ज़बान बदल जाती है। फैसले इंसान नहीं करते, फैसले बनाए जाते हैं। रास्ते जो बंद दिखाई देते थे आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगते हैं और जालिम को पहली बार ये एहसास होता है कि वो अकेला है, उसके पीछे कोई नहीं। अब जरा उस मरहले को समझो जहां जालिम को लगता है कि सब कुछ उसके काबू में है। जब वो समझ बैठता है कि ताकत हमेशा उसके साथ रहेगी, कि किसी की दुआ, किसी का सब्र, किसी का आंसू उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। यही वो निकता होता है जहां अल्लाह की खफिया तदबीर हरकत में आती है, बगैर शूर, बगैर ऐलान। हालात ऐसे बदलते हैं कि खुद जालिम को समझ नहीं आती कि गिरफ्त ढीली कब हुई, अख्तियार हाथ से कब निकला और जमीन पांव के नीचे से कब सुरक गई। मजलूम के लिए ये वक्त सबसे ज्यादा भारी होता है, क्योंकि बाहर कुछ नहीं बदलता मगर अंदर सब कुछ टूट चुका होता है। दुख दिल के कोने कोने में फैल चुका होता है, बेचैन सोचें रातों की नींद खा जाती हैं, थकन हर सुबह के साथ बढ़ती चली जाती है और शिकवा जबान पर आने से पहले ही दिल में दफन हो जाता है। मगर यही वो घड़ी होती है जब अल्लाह मजलूम के अंदर की ताकत को संभालता है, उसके सब्र को महफूज करता है
اور اس کے حق کو ضائع ہونے نہیں دیتا۔ پھر ایک دن ایسا آتا ہے جب بغیر کسی بڑی آواز کے، بغیر کسی واضح اعلان کے، منظر بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ وہی ظالم جو کل تک نظریں جھکا کر بات نہیں کرتا تھا، آج وضاحتیں دینے لگتا ہے۔ وہی زبان جو سخت تھی، آہستہ آہستہ لڑکھڑانے لگتی ہے، کیونکہ جب اللہ سامنے آنے کا فیصلہ کرتا ہے تو طاقت دلیل نہیں رہتی اور غرور دفاع نہیں بن پاتا۔ یہاں ایک بات سمجھ لو، اللہ کا سامنے آنا مظلوم کو فوراً تخت پر نہیں بٹھاتا، مگر ظالم کو اس کے انجام کے سامنے ضرور کھڑا کر دیتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب انصاف کا وزن محسوس ہونے لگتا ہے اور ظالم پہلی بار پیچھے ہٹنے پر مجبور ہوتا ہے، چاہے دل مانے یا نہ مانے، کیونکہ اللہ جب معاملہ اپنے ہاتھ میں لیتا ہے تو وقت، حالات اور انجام سب ایک ہی سمت میں چلنے لگتے ہیں۔ اور پھر وہ گھڑی آتی ہے جس کا شور کم مگر اثر گہرا ہوتا ہے۔ نہ تالیاں بجتی ہیں، نہ اعلان ہوتا ہے، مگر ترازو خود بخود سیدھی ہو جاتی ہے۔ مظلوم کے دل میں جمی ہوئی دوریاں آہستہ آہستہ گھلنے لگتی ہیں، بوجھ ہلکا ہونے لگتا ہے، اور وہی راستے جو کل بند تھے آج معنی دینے لگتے ہیں۔ یہاں کوئی معجزہ دکھائی نہیں دیتا، مگر فیصلے بولنے لگتے ہیں، اور حقیقت اپنی جگہ پر آ کھڑی ہوتی ہے۔ ظالم اس لمحے کو سمجھ نہیں پاتا، کیونکہ وہ سمجھتا تھا کہ سب کچھ اس کے قابو میں ہے، مگر اب اسے محسوس ہوتا ہے کہ اختیار پھسل چکا ہے۔ دلیل کمزور، آواز مدھم اور قدم غیر یقینی ہو جاتے ہیں۔ یہ پیچھے ہٹنا صرف جسم کا نہیں ہوتا، یہ اس غرور کا پیچھے ہٹنا ہوتا ہے جو برسوں سے حق کو دباتا آ رہا تھا، کیونکہ جب اللہ خود سامنے آتا ہے تو کسی کو سزا دینے کے لیے شور نہیں کرتا، وہ صرف حق کو اس کی جگہ پر رکھ دیتا ہے۔ اور مظلوم، وہ کسی جشن میں نہیں جاتا، وہ خاموشی سے سجدہ کرتا ہے، دل میں شکر، آنکھوں میں سکون اور روح میں یقین لیے۔ وہ جان لیتا ہے کہ صبر ضائع نہیں ہوا، دعا گم نہیں ہوئی، اور آنسو رائگاں نہیں گئے۔ یہی وہ انجام ہے جہاں سمجھ آتا ہے کہ اللہ کی تاخیر انکار نہیں تھی، بلکہ تیاری تھی۔ بس یہ یاد رکھو، جب تمہیں لگے کہ ظلم مضبوط ہے اور حق کمزور، تو گھبرانا نہیں، کیونکہ جس دن اللہ خود سامنے آتا ہے اسی دن ظالم کو پیچھے ہٹنا پڑتا ہے، چاہے وہ مانے یا نہ مانے۔ انجام اپنی گواہی خود دے دیتا ہے، اور اس کے بعد ایک خاموش سبق رہ جاتا ہے جو لفظوں سے زیادہ گہرا ہوتا ہے۔ یہ سبق کہ ہر تاخیر ہار نہیں ہوتی، ہر خاموشی کمزوری نہیں ہوتی۔ بعض اوقات اللہ انسان کو نتائج نہیں، برداشت عطا کرتا ہے تاکہ وہ اس دن کو سنبھال سکے جب فیصلہ ظاہر ہو، کیونکہ اگر انجام فوراً آ جائے تو دل سنبھل نہیں پاتا، اور اگر دیر نہ ہو تو یقین پختہ نہیں ہوتا۔ اسی لیے جب تم آج خود کو ایک ایسے موڑ پر کھڑا پاؤ جہاں دکھ حد سے بڑھ چکا ہو، جہاں تھکن سوچ پر غالب آ رہی ہو، جہاں بے چین دل یہ پوچھ رہا ہو کہ آخر کب، تو سمجھ لو کہ معاملہ ختم نہیں ہوا بلکہ منتقل ہو چکا ہے، انسانوں کے ہاتھ سے نکل کر اللہ کے ہاتھ میں، اور وہاں جا کر کوئی فائل گم نہیں ہوتی، کوئی حق مٹایا نہیں جاتا۔ یہی وہ یقین ہے جو انسان کو ٹوٹنے نہیں دیتا، یہی وہ سچ ہے جو اندھیرے میں بھی راستہ دکھاتا ہے۔ بس اپنے دل کو سنبھالو، شکوہ کم اور بھروسہ زیادہ رکھو، کیونکہ جب اللہ خود سامنے آنے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو نہ صرف ظالم پیچھے ہٹتا ہے، بلکہ مظلوم کے دل میں بیٹھا خوف بھی خاموش ہو جاتا ہے۔